इस वक्त आप देख सकते हैं सेनेटर मुश्ताक भी इमरान खान की बहनों के पास अडियाला जेल के करीब पहुंच चुके हैं और इस वक्त अंधेरा हो चुका है, रात हो चुकी है। जी मुश्ताक अहमद साहब बताइएगा, आप भी यहाँ पर पहुंच चुके हैं, इमरान खान की बहनों के साथ सॉलिडेरिटी का इजहार कर रहे हैं, तो क्या मकसद है यहाँ पर आने का और कब तक बैठने का इरादा है आप लोगों का? देखें, ये जो यहाँ पे रेजिस्टेंस कर रहे हैं, ये पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं, पार्लियामेंट की जंग लड़ रहे हैं, डेमोक्रेसी की जंग लड़ रहे हैं, फंडामेंटल राइट की जंग लड़ रहे हैं। इमरान खान इस वक्त यही जंग लड़ रहा है और 1000 दिनों से जायद वो कैद तन्हाई के अंदर है। उनकी सेहत के बीमारी शदीद किस्म के इश्यूज हैं, 6 माह से उनको मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनको कैद तन्हाई में रखा हुआ है, उनको अपनी मर्जी के डॉक्टर से इलाज नहीं करने दिया जा रहा। ये बदतरीन किस्म का जुल्म है, उनके साथ भी हो रहा है, उनके पार्टी लीडरशिप के साथ भी हो रहा है। आप देखें सेनेटर एजाज चौधरी वो गुर्दों के शदीद मरीज हैं, आप देखें डॉक्टर यास्मीन राशिदा वो बहुत शदीद मरीज है, लेकिन ये जुल्म है कि उनको इलाज मुआलजे की और मुलाकातों की जो उनके फंडामेंटल राइट्स हैं उनको वो नहीं दिए जा रहे। इसलिए हल एक ही है, ना अदालतों से उम्मीद है, ना पार्लियामेंट से उम्मीद है और ना इस हुकूमत के अंदर कोई इंसानी रहम और तरस है। रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस, मुजाहिमत मुजाहिमत और मुजाहिमत, मुजाहिमत ही रास्ता है। इसलिए मैं आवाम से कहता हूँ ये जंग हम सब की जंग है। आप देखें मईशत की क्या हाल है, लोग खत गुर्बत से नीचे जा रहे हैं, कर्जों का अंबार कौम के ऊपर बढ़ रहा है, टैक्सेस है, 1 लीटर पेट्रोल के अंदर 150 रुपए टैक्स ये ले रहे हैं, बिजली के बिलों में 14 किस्म के टैक्स हैं, बदतरीन किस्म की महंगाई है। मुजाहिमत मुजाहिमत मुजाहिमत, ऐसी मुजाहिमत जो लीगल हो, नॉन वायलेंट हो, पीसफुल हो, डेमोक्रेटिक हो, एक ऐसी रेजिस्टेंस ही पाकिस्तान को आज़ादी दिला सकता है। और ये जो यहाँ इमरान खान की बहनें, मैं उनको खिराजी तहसीन पेश करता हूँ, ये तवील अरसे से न सिर्फ अपनी भाई का बल्कि पाकिस्तान का और हर पाकिस्तानी का मुकदमा लड़ रहे हैं। ये डटे हुए हैं हुकूमत के जुल्म के मुकाबले में, जबर के मुकाबले में, फाशिज्म के मुकाबले में। दिन को भी बैठे हैं, रात को भी बैठे हैं, गर्मियों में भी बैठे हैं, सर्दियों में भी बैठे हैं और हर किस्म की फाशिज्म बर्दाश्त करें। तो मैं इनको खिराजी तहसीन पेश करता हूँ। अच्छा मुश्ताक साहब ये भी बताइएगा, अभी आप काफ़ी देर इनके साथ इमरान खान की सिस्टर्स के साथ ज़मीन पर मौजूद थे, बैठे रहे, क्या गुफ्तगू हुई, क्या बातें हुई आपकी और बहनों के दरमियान? मैंने उनको हौसला दिया, मैंने उनको अपनी ताउन की यकीन दहानी कराई और इस जंग में जो पाकिस्तान की जंग है, इकबाल और कायद के वतन की जंग है, अवाम की जंग है, जमहूरियत की जंग है, इस जंग में मैं इनका भरपूर साथ दूंगा। और अगर ये यहाँ पर बैठती हैं रात गए तक, कल तक या परसों तक, तो आप भी बैठे रहेंगे? पहले भी इनके साथ हमेशा से बैठा रहा हूँ और अब भी बैठा रहूंगा और मैंने इनसे कहा है कि आप जब भी मेरी और मेरी पार्टी पाकिस्तान राइट्स मूवमेंट की जरूरत महसूस करें, हम फ्रंट लाइन में आपके साथ खड़े होंगे। और क्या किस किस्म का ताउन आपने इनसे, आपने कहा कि मैंने ताउन की कहा कि मैं ताउन कर सकता हूँ? मुजाहिमत, एक ऐसी मुजाहिमत जो लीगल हो, डेमोक्रेटिक हो, नॉन वायलेंट हो। बताया जा रहा है कि धरना खत्म कर दिया जाएगा और आगे जाया जाएगा। ये जो मामलात हैं, कारकुन इस पे जब सवाल उठा रहे हैं और इस मामलात को आगे लेके जा रहे हैं, इस नजर को आप किस तरह देखती हैं? देखिए मेरा ख्याल है ये धरना ये यहाँ बैठने नहीं देंगे। आपको पता है क्या करते हैं, अभी थोड़ी देर गुजरेगी ना, अभी बहुत सारे लोगों को हम कह रहे थे आप यहाँ से चले जाएं। देखिए MNAs MPs उनको, सेनेटर्स उनको कुछ नहीं कहे, जो बाकी बेचारे आते हैं मासूम लोग होते हैं छोटे, उनको सबको ये बच्चे छोटे छोटे लड़कों को पकड़ लेते हैं और उनको ये जेल में ले जाते हैं। प्रिजनर वैन खड़ी की भी होती है, उसमें डालते हैं, उसमें मारते हैं, फिर थानों में बंद कर देते हैं, फिर किसी को जेल ले जाते हैं। अब ये कोई आसान चीज़ नहीं है। पीछे जाके कौन उनकी बेचारों की जमानतें और फिर उन पर ज्यादती मारते भी बड़ा। तो अब देखें रात को तो ये बैठने नहीं देंगे, जाना ही है। अब उसके अंदर बेचारे ये आप कहते हैं पीटीआई के देखें MNAs MPs सेनेटर्स, इनके पास ये है कि इनको ना ये जेलों में बंद करेंगे ना इनको मारेंगे। तो इनको चाहिए कि ये बाकायदगी से आएँ और यहाँ आके हम भी आएँ और वो भी आएँ। बाकी ये बेचारे तो लोग सब, ये जितने PTI सपोर्टर्स हैं ये तो सब आते हैं। या बच्चियाँ देखे बैठी हुई, आपने ये देखे बच्चियाँ ये कभी किसी पार्टी में आई हैं? हर हफ्ते आती हैं। फिर छोटी उम्र के बच्चे आते हैं, सब आते हैं। तो ये देखें इमरान खान ने शऊर दिया और फिर आपको पता चला कि शऊर की बात पंजाब में क्या की गई। बिल्कुल शऊर नहीं चाहिए, हमें रोटी चाहिए, हमें रोटी चाहिए। हाँ अब ये देखें जो अब पंजाब में रोटी भी नहीं और शऊर भी नहीं है, दोनों नहीं है। तो फिर इनको तो कुछ नहीं मिलना। इमरान खान ने पूरी पाकिस्तानी कौम को, इमरान खान ने बहुत बड़ा काम किया। उन्होंने पाकिस्तानी कौम को उस जुल्म का एहसास दिलाया, उन्होंने शऊर दिया। आज बच्चा बात कर रहा है
یہ جو مرضی کر لیں عمران خان کے ساتھ، یہ عمران خان کا شعور ختم نہیں کر سکتے اور یہ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کے پاس خود بھی شعور نہیں ہے اور ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور کیسے انہوں نے آگے چلنا ہے۔ ٹھیک ہے، مراد سعید صاحب نے ابھی ایک ریسنٹلی پیغام دیا ہے کہ ہمیں اگر عمران خان کی رسائی چاہیے اور رہائی چاہیے تو ہمیں ایک لانگ مارچ کرنا پڑے گا، اور وہ لانگ مارچ ہم پشاور سے لے کے اڈیالہ تک کریں، اور یہ انہوں نے تجویز پیش کی ہے ابھی جو عالیہ ان کا انٹرویو ہے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ان کی جو تجویز ہے وہ قابل ذکر ہونی چاہیے پارٹی کے اندر؟ مجھے نہیں پتا، دیکھیں وہ تو یہ سیاسی لوگوں کو پتا ہوگا، میں تو اپنے طور پہ اپنا ہی مشورہ دیتی ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ لانگ مارچ یا کوئی ابھی یہ کچھ کر نہیں سکتے۔ لانگ مارچ کیا کریں گے؟ راستے میں روک لیں گے، ادھر وہی جو کرتے ہیں دیکھیں وہ کریں، مزاحمت بھی کریں گے، لیکن جو بھی ہے پورے پاکستان کو اس وقت کھڑے ہونا پڑے گا اور اسی چیز کے خلاف، عمران خان کے اوپر جو ظلم ہے اس کے خلاف نکلیں، کیونکہ عمران خان نکلیں گے تو پاکستان سنبھلے گا، عمران خان نکلیں گے تو پی ٹی آئی بھی سنبھلے گی۔ تب ابھی دیکھیں پی ٹی آئی میں بھی کسی کو نہیں سمجھ آ رہی کیا کرنا ہے، تو اس کے لیے عمران خان ہی انشاءاللہ پورے پاکستان کے نظام کے لیے نکلیں گے، اور پی ٹی آئی کو چاہیے، پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز، عہدیدار جو بھی کہتے ہیں ہم پی ٹی آئی میں ہمارا یہ عہدہ ہے، ان سب کو نکلنا چاہیے، یہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مجھے لگتا ہے، اور ان کو نکل کے اپنا احتجاج اس پہ، دیکھیں عوام تو بیچاری کب سے مار کھا رہی ہے، وہ تو نکلتی ہیں، لیکن ان کو نکلنا چاہیے، وکیلوں کو نکلنا چاہیے۔ دیکھیں وکیلوں کا بہت بڑا رول ہے پولیٹیکل موومنٹس میں ہمیشہ، تو وکیلوں کو چاہیے کہ وہ اپنی عدالتوں کے لیے نکل آتے، انہوں نے عدالت کے لیے بھی نہیں نکلے، کہ انہوں نے ججوں کے ہاتھ پاؤں کاٹ دیے، وکیل کوئی نہیں نکلا، تو وکیلوں کو نکلنا چاہیے، اور آئی ایل ایف، عمران خان کی آئی ایل ایف، آئی ایس ایف، اور پھر اور کتنی ساری ہیں، ویمن ونگ، ان سب کو جتنے ونگز ہیں نا سب کو نکلنا چاہیے اور اپنی مزاحمت کو بڑھانا چاہیے، اور اپنی آپ کو دیکھیں اگر نہیں کریں گے تو یہ ان کی سیاست دوبارہ لوگ ان کو ووٹ نہیں دیں گے۔ ووٹ واحد حل کس چیز کو سمجھتی ہیں اس قوم کے لیے جس کو 414 کا پیٹرول مل رہا ہے، جس کی ریڑیاں توڑی جا رہی ہیں؟ جو خاموشی ہے نا قوم کی، وہ خود ایک جرم بن چکی ہے۔ آج کسی اور کے لیے جو کسی اور کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، جب باقی اسپیشلی پی ٹی آئی، دیکھیں پی ٹی آئی عوامی ہے، میجورٹی پاکستانی عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو وہ تو پاکستان کی عوام ہے جو خان صاحب کو سپورٹ کر رہی ہے۔ اگر آج ہم کسی اور کے سامنے خاموش رہیں گے تو کل اپنے ساتھ بھی یہی ہوگا، اور ہو رہا ہے، اب تو کافی پھیل چکا ہے۔ تو پھر اس کا نہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ میرا اپنا خیال ہے کہ دیکھیں مزاحمت کے علاوہ کچھ نہیں ہے، دیکھیں کورٹ سے کچھ نہیں ملنا، راستہ تو کیا نا، ٹرائی تو سب کچھ کر لیا، جتنا مطلب آئین اور قانون کے رہتے ہوئے جو بھی کیا نا، اس میں انہوں نے مزید آئین اور قانون کو ختم ہی کر دیا، اور خاص یہ جو قانون نئے نئے بن رہے صرف وہ پی ٹی آئی کے حساب سے بن رہے ہیں۔ وہ آج دفعہ 144 لگ گئی ہے، بس اب ڈیالہ میں لگا دو، یعنی کہ خاص ہوتی ہے نا اس کے لیے لگا دو، یعنی اور ان کا یہ کوئی قانون ہے کہ ایک خاص جماعت کو یا کچھ لوگوں کو اس طرح قانون کو استعمال کریں، ویسے قانون کوئی نہیں ہے، تو اس لیے میرے تو خیال ہے کہ مزاحمت کے علاوہ پی ٹی آئی کے پاس بھی کوئی چوائس نہیں۔ آپ سمجھتی ہیں مراد سعید نے جو حل دیا ہے وہ بہتر ہے؟ پتہ نہیں، اس کا پتہ نہیں اب مراد سعید کیا کہہ رہے ہیں، کیونکہ دیکھیں میں یہ بھی سوچتی ہوں جو ایکچولی گراؤنڈ پہ ہے نا، جو یہاں ان کو زیادہ بہتر آئے گی۔ دیکھو مراد سعید پتہ نہیں کتنے سالوں سے روپوش ہیں، ان کو ایک پتہ نہیں ہوتا ہے، ایک ڈسکنیکشن ہو جاتے ہیں، تو ہاں جو ہیں پریزنٹلی باہر، ان کو کچھ فیصلہ تو کرنا پڑے گا، وہ بہتر سمجھیں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، مطلب کہ جو گراؤنڈ پہ ان کو فیصلہ کرنا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے، اور مزاحمت کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔